बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल जब्बार गुज्जर और आप देख रहे हैं मेरे साथ मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। मोहतरम नाजरीन, आज आज़म सवाती साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। उसमें वो उनका रोना किस तरह का था, उनको वीडियो जो आई वो किस तरह की थी, और फिर उसके बाद कुछ जिक्र हम हालात हाजरा का भी करेंगे कि अब खान साहब की बहनें मैदान में कूद पड़ी हैं। और उसके अलावा फिर जो वज़ीर आज़म की प्रेस कॉन्फ्रेंस और जो दूसरे कोई वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई वो जिक्र करेंगे। मैं सबसे पहले ये आपसे ज़िक्र कर दूं कि माज़रत चाहता हूं कि मैं लेट हुआ, वरना ये मैं वीडियो पहले अपलोड करता मगर इसको मैं बना नहीं सका। उसकी वजह ये थी कि मैं अपने ऑफिस बहावलपुर जा रहा था, तो वहाँ टूल प्लाजे के ऊपर जो अगला सतलुज का है वहाँ पर पीटीआई कारकुनों ने वो रोड ब्लॉक किया हुआ था। तकरीबन 2-2.5 घंटे मैं वहाँ रुका, फिर पीछे आहिस्ता आहिस्ता हटता गया ताकि मैं रश में फंस ना जाऊँ। एक लंबी लाइन लग गई थी बहावलपुर पुल से लेके लोधरा तक। तो ये हाल था इस तरफ से जाने वालों का। यानी कि फिर ये मुझे कुछ दोस्तों ने बताया कि ये उकाड़ा से लेके ऐसी ही सूरत हाल है, फिर मिथिला चौक में भी ऐसी सूरत हाल थी। तो ये तो एक जनरल बात है कि जो कल इमरान खान साहब ने कहा उसका जो रिएक्शन आना था वो आज हमने रोडों पर देखा कि किस तरह हुआ। मोहतरम नाजरीन, आज़म सवाती साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस ने हम सब के दिल दहला दिए और एक उनको वीडियो मिली, उनके बीवी के नंबर पर आई, तो उसकी बेटी ने देख के ये कहा कि बाबा ये आपकी वीडियो है। वो पहले कहा कि बेटा आपको नहीं पता कि मैं किस तरह का बंदा हूँ, मैं तो 9 बजे सो जाता हूँ और फिर मैं सुबह तहज्जुद पढ़ता हूँ। उसने कहा बाबा ये किसी और की नहीं है, ये आपकी और मम्मा की है। तो इस पर वो धाड़े मार कर रोए। मोहतरम नाजरीन, ये 78 साल शख्स के साथ एक इंतहाई जुल्म और ज़्यादती की जिसने भी की है, और ये नहीं करनी चाहिए थी। और इस तरह की जो बाकी चलो जो भी उनके बयानात आए वो अरेस्ट हुए वो एक अलहदा मामला है, लेकिन ये नहीं होना चाहिए था। फिर आज हमारे सहाफ़ी भाइयों को मैं सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने कोई ज़िंदगी में पहली बार अच्छा काम किया। वो लोग भी प्रेस अपना उन्होंने भी बयान जारी किए जिनका नुक्ता नज़र इनकी पार्टी से मुख्तलिफ है, और जिन्होंने अरशद शरीफ के मरने पे या शहीद होने पे तो बात नहीं की, लेकिन आज खुल खला के बात की, क्योंकि उनको भी ये डर है कि कल आज हम आज़म सवाती को आई, कल हमें ना आ जाए। तो मोहतरम नाजरीन, ये जो फिर मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक रीट्वीट किया, उसने कहा कि हमें ज़िंदगी में सोचा भी नहीं था कि हम इमरान खान साहब की ट्वीट के नीचे रीट्वीट करना पड़ेगा। तो ये जो वाक़या हुआ इंतहाई काबिल अफसोस है। फिर जनाब मुस्तफ़ा खोखर साहब एक दबंग किस्म के आदमी हैं। उन्होंने कहा कि मैं अपने अदारे यानी कि सेनेट के साथ खड़ा हूँ और जिसने भी ये किया ये अच्छा नहीं किया, और भी बातें थी। तो फिर वो कहते मुझे एक अदारे के किसी अफसर का फ़ोन आया कि ये हमारा काम नहीं। तो उन्होंने कहा कि अगर आपका काम नहीं है तो आप मुझे ना बताएं, आप जाकर आज़म सवाती साहब को इस बात की तसल्ली दें और उनसे ये बात करें। ये डार्क वेब पर जिसने भी डाली ये इंतहाई नाजेबा है, और इसको बाद में जो फोरेंसिक करवा कर FIA ने कहा कि ये एक फेक है और इनके चेहरे फ़ोटो लैब शॉप से यानी कि फ़ोटोशॉप से जोड़े गए हैं और ये नीचे किसी और के धड़े हैं और शक्लें आज़म सवाती साहब और उनकी मिसेस की हैं। ये इंतहाई शर्म का मकाम है जिसने भी किया है। तो ये क्योंकि इस तरह के, मैं पहले भी कहता हूँ कि मुल्क में जो इस वक्त इंतशार की सूरत हाल है उसमें हमारे मुखालिफ लोग
بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ لڑائی تو ان پارٹیوں کے درمیان ہے، سیاسی لڑائی ہے۔ اس سیاسی لڑائی کا فائدہ ہمارے جو ملک دشمن عناصر ہیں وہ بھی اٹھانے میں کامیاب ہو رہے ہیں، وہ ہمیں بدنام بھی کر رہے ہیں۔ تو محترم ناظرین، ایف آئی اے نے اگر انہیں یہ کہا ہے کہ یہ فیک ہے، تو پھر آپ ایف آئی اے کس بات کی ہیں کہ آپ تحقیقات نہیں کر رہی؟ آپ ان سے کہتی ہیں کہ محترم ناظرین دوبارہ واپس چلتے ہیں کہ اعظم سواتی صاحب نے روتے ہوئے دنیا کے دل دہلا دیے۔ جو پتھر دل لوگ تھے آج میرا خیال وہ بھی نرم ہو گئے۔ اور پھر میں نے ذکر جیسے کیا کہ ہماری صحافی بھائی بھی آج انہوں نے بھی ٹویٹ کیے، اپنے بیان دیے اور اس بات کو نازیبا، ویڈیو کو نازیبا قرار دیا۔ محترم ناظرین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈارک ویب پہ پہلے بھی سیل لگی ہوئی تھی آڈیو لیکس کی۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں سے محفوظ رکھے اور میرے ملک پر سلامتی رکھے۔ اور جو اس وقت حالات ہیں وہ بھی اچھے نہیں ہیں کہ ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالا جا رہا ہے۔ تو اس دوران کیونکہ اب جو ہمدردی ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے عوام کی، اب جو بھی لوگ وہ بات کرتے ہیں ان کو یہ بات عمران خان صاحب کی سچ لگتی ہے۔ اس پر جو شجیل میمن صاحب ہیں ان کا بیان آیا، کیونکہ وہ بھی 9 اور 10 اپریل کے بعد بڑے متحرک نظر آتے ہیں سیاست میں، اور ہم جسے نون لیگ میں سمجھتے ہیں کہ پڑھے لکھے شخص ہیں، پھر انہوں نے بھی ایک بیان داغ دیا کہ 9 گولیاں، حالانکہ کل فیصل سلطان نے پوری اس کی بریفنگ دی اور اس کو بریف کیا کہ ان کو کہاں کہاں گولیاں لگیں۔ باقی ان کے جو بیانات ان سے ہم اتفاق کریں یا نہ کریں یہ ہماری اپنی وجہ ہے، لیکن اس طرح کے بیان اس وقت دینا نامناسب ہے۔ پھر ہمارے وزیر اعظم صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے، وہ جاتے جاتے کوئی نہ کوئی جوک کر جاتے ہیں، اور یہ جوک آج ان کا بڑا ہی تھا کہ ابھی تک تو عمران خان کی پوسٹ مارٹم نہیں ہوئی تو ایف آئی آر کس بات کی؟ پوسٹ مارٹم زندہ لوگوں کی ہوتی ہے کبھی؟ تو جیسے انہوں نے کہا کہ میں اپنے کپڑے بیچ کر ان کو آٹا لے کے دوں گا، بھائی تو کوئی رمضان شکر مل بیچ، ان کو آٹا لے کے دینا ہے۔ تو چلو یہ جو باتیں ہیں ان سیاستدانوں کے درمیان تو چلو جچتی ہیں، شروع سے کرتے آ رہے ہیں، ہم سنتے آ رہے ہیں، اور سن کے ہم بڑے ہو گئے، بوڑھے ہو گئے، بال سفید آ گئے ہمارے۔ دوسری طرف جناب آج معظم علی گوندل صاحب جو شہید ہو گئے تھے اس حادثے میں، جس کی وجہ سے کئی اور بے گناہوں کی جان بچ گئی، تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو سلامت رکھا اور اس میں یہ ایک شہید ہو گئے اپنا معظم گوندل صاحب۔ ان کے گھر عمران خان صاحب کی بہنیں گئیں، اب لگتا ہے کہ وہ بڑی متحرک ہو گئی ہیں، ایکٹیو ہو گئی ہیں۔ ان کے ساتھ دوسری خواتین بھی تھیں جو کہ پی ٹی آئی کی متحرک کارکنوں میں شمار ہوتی ہیں، لیڈران میں شمار ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو لیڈر صاحبان تھے وہ ان کے بڑے جو لیڈر صاحبان تھے، فواد چودھری، زلفی بخاری صاحب اور دوسرے کئی لوگ، یہ بھی آج معظم علی گوندل صاحب کے گھر گئے اور اظہار تعزیت کیا۔ یہ ایک اچھی بات ہے، لیکن میں پھر آخر میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ میرے ملک پر رحم کرے، میرے ملک کے لیے خیر کرے، اور میں اپنے ملک کی اور ملک کے عوام کی سلامتی کے لیے دعا گو ہوں۔ مجھے دیجیے اجازت، آپ نے آج کے حالات سے جو باتیں ہوئیں ان کا میں نے خلاصہ آپ کے سامنے رکھا اور دیکھا کہ کیا صورتحال ہے اس وقت تک۔ تو مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔